इमरान खान की रिहाई क्या सिर्फ कानूनी जंग के ज़रिए ही मुमकिन है या सियासी बातचीत का रास्ता भी उन्हें खोलना पड़ेगा? देखिए, उनके जो केसेस हैं वो सारे सियासी नौइयत के केसेस हैं। उनका कोई केस ऐसा नहीं है कि जिसमें कहा जाए कि जनाब कि उन्होंने खुदा न खास्ता कोई दहशतगर्दी कर दी या कोई ऐसी हरकत कर दी। मुल्क का वज़ीर आज़म है, कुछ महीने पहले तक वो मुल्क का वज़ीर आज़म था, उसके बाद जनाब एक हेड कांस्टेबल के कहने पर आप उसको गद्दार साबित कर दें, या जो है कोई सब इंस्पेक्टर ने चक्री में घूमते हुए देखा कि वो 9 मई के वाक़यात की प्लानिंग कर रहे थे और उसने सुन लिया। तो ये बड़ी मुज़ायका ख़ेज़ किस्म का स्क्रिप्ट है जो अरसा दराज से चल रहा है, सोहरवर्दी साहब के ज़माने से चल रहा है कि जो ही वज़ीर आज़म साहब जाते हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया जाता है। तो मेरे ख्याल में इसमें सियासत इन्वॉल्व है, इसमें दीगर फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं। जितनी कानूनी जंग है वो लड़ रहे हैं। जब हालात तब्दील होंगे, पाकिस्तान के अंदर भी कुछ तब्दीलियाँ होंगी, आलमी सतह पे तब्दीलियाँ होंगी, तो उससे उनकी रिहाई मुमकिन होगी। लेकिन वो जो उन्होंने स्टांस ले लिया उनको ज़्यादा देर अंदर रखना जो है ना अब आसान नहीं होगा। 450 कांग्रेस के लोगों ने आपके हक़ में करारदाद कर दी, अक़वाम मुत्तहिदा आपके हक़ में बोल पड़ा। तो अब होता ये है कि अगर यही इमरान खान लंदन में बैठा हुआ और बेहतरीन इलाके में ठंडी जगह पे बैठ के कह रहा, पाकिस्तानियों के हकूक़ की जंग लड़ रहा होता और कह रहा होता कि मेरे साथ बड़ी ज़्यादती हुई है, मुझे क्यों निकाला, आप भी जवाब दें और आप भी जवाब दें, तो फिर मसला नहीं बनना था। जो उन्होंने स्टांस ले लिया, वो जेल में रह गए हैं, तो मेरे ख्याल में उस चीज़ का वज़न है और वो वज़न कितनी देर ये सिस्टम बर्दाश्त करेगा। मैंने छोटी सी बात ऐड कर दूं कि जब उन्होंने वो साइफ़र लहराया और वो सारा मामला शुरू हुआ, तो हम प्रोग्राम करते होते थे जियो न्यूज़ पे, तो उस प्रोग्राम में मैंने कहा कि ये जो बयानिया है ये इतना वज़नी हो जाएगा, ये सारा मामला जिस तरफ जा रहा है, कि कोई ताकतवर से ताकतवर भी इसका वज़न बर्दाश्त नहीं कर सकेगा और बहस सियासत से निकल के इदारों की तरफ चली जाएगी। तो मोअज़्ज़ज़ अदालत को चाहिए कि इलेक्शन करवा दें। ये जो अमेरिकन कांग्रेस में जो करारदाद मंजूर हुई है, क्या इसने इमरान खान साहब के बयानिए को ज़मीन बोस नहीं कर दिया? कि वो तो कहते थे कि मेरी हुकूमत गिराने में अमेरिका का हाथ है, और वही अमेरिका उनके हक़ में करारदादें मंजूर कर रहा है। जी, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये अक्सर दोस्त करते हैं। इसमें दो चीज़ें, अमेरिकन जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसने अभी तक इमरान खान के हक़ में एक भी बात नहीं की। जो हुकूमत है, अब मसला ये कि इधर एक शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत है, अब हो सकता है कोई इससे डिसएग्री करे कि जी उनकी हुकूमत नहीं है, वो बस वैसे ही पीएम है, लेकिन मैं मानता हूँ कि उनकी हुकूमत है। अब सेनेट में अगर एक करारदाद आती है या कौमी असम्बली में एक करारदाद आती है जिसमें पीटीआई भी उसके हक़ में वोट देती है और नून लीग भी उसके हक़ में वोट देती है, तो वो हुकूमत की करारदाद नहीं होगी। अगर आप इस करारदाद को देखें तो इसमें रिपब्लिकन्स 187 रिपब्लिकन्स ने और 181 डेमोक्रेट्स ने वोट डाले, मतलब कि हुकूमत और अपोजिशन दोनों ने इसके ऊपर वोट डाले। तो ये अवाम के जो नुमाइंदे हैं उनके ऊपर प्रेशर था। और मेरी नज़र में तो इस सिस्टम के दो ही चैलेंजेस हैं, और मैं 2 साल से पहले भी टीवी पे बैठ के कह चुका हूँ कि 2 चैलेंजेस हैं इनके। एक खैबर पख्तूनख्वा, आप उसको किस तरीके से टैकल करेंगे, बड़ा सेंसिटिव इशू है ये जो है। अगर इस किस्म का माहौल यहाँ पे बना तो खुदा न खास्ता जो है उसमें कोई मुझे खैर नज़र नहीं आती। दूसरा, ओवरसीज़ पाकिस्तानी, आप उनको अंडर एस्टिमेट कर गए। जो यूरोप और अमेरिका में ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं वो बहुत ज़्यादा वेल कनेक्टेड हैं। एक तरफ तो यही बात होती है कि एब्सोल्युटली नॉट, क्या हम गुलाम हैं, और दूसरी तरफ पीटीआई के बहुत से लोगों से जब बात होती है तो वो ये कहते हैं कि जैसे ही ट्रंप आएगा तो इमरान खान के लिए रास्ते आसान हो जाएंगे, साफ़ हो जाएंगे, और वो इनको जेल से निकलवा लेंगे, यहाँ पे हुकूमत भी तब्दील हो जाएगी। तो ये दोहरा म्यार नहीं नजर आता? जी बिल्कुल, बड़ा अनफॉर्चुनेट है ये। देखें, ऐसा होना नहीं चाहिए कि किसी, अगर बाइडन के होने से एक एडमिनिस्ट्रेशन को फ़ायदा या ट्रंप के होने से, देखिए एक इखलाकी आपको उसकी सपोर्ट मिलती है। दुनिया में कहीं पे भी आपके इत्तेहादियों की हुकूमत हो, माजी में हमने देखा कि भुट्टो साहब के जिन लोगों के साथ ताल्लुकात थे, तो इसी तरीके से इमरान खान साहब के ताल्लुकात हैं उनके ट्रंप के साथ जो उनकी मीटिंग वगैरह हुई, खान साहब की एक गुड विल है। तो मुझे नहीं लगता कि ट्रंप आते साथ फ़ोन उठाएंगे और कहेंगे इमरान खान को वज़ीर आज़म बना दो, ऐसा नहीं होगा। पर मेरे ख्याल में एक इखलाकी उनको सपोर्ट ज़रूर होगा। आप माशाल्लाह चूँकि सियासी मामलात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, तो जब नून लीग के हलकों से बात होती तो वो ये कहते हैं कि खान साहब के ट्रंप के साथ कुछ ज़ाती ताल्लुकात नहीं थे, इनको तो मिलवाया भी मोहम्मद बिन सलमान ने था। तो मोहम्मद बिन सलमान तो इमरान खान के साथ कंफर्टेबल नहीं है। ट्रंप अहमियत ज़्यादा मोहम्मद बिन सलमान को देंगे या इमरान खान साहब को देंगे? देखिए, हर मुल्क अपने अपने मफादात को देखता है। कोई भी मुल्क, जिस तरह हमें बचपन से बताया जाता है कि ये ब्रादर मुल्क है, वो दोस्त मुल्क है, इसकी दोस्ती कुएँ से गहरी है, उसकी टैंकी से ऊँची है, ये कुछ भी नहीं होता जी। इंटरनेशनली हर मुल्क अपने मफादात को देखता है।
نہ سعودی عرب کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہمارے مفادات کا تحفظ کرے یا ہمارے کسی لیڈر کے، نہ ہی یہ امریکہ کی ذمہ داری ہے۔ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہم بہت زیادہ جذباتی ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارا خیال رکھے گا، وہ کرے گا۔ اینڈ آف دا ڈے انہوں نے اپنے ملک کی جو مفاد ہے اس کا تحفظ کرنا ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی کسی شخصیت کی وجہ سے وہ اپنے مفاد کو پیچھے کر دیں گے۔ بلاول بھٹو زرداری اب دوبارہ پھر وزیر اعظم بننے کی بات کر رہے ہیں۔ بلاول بڑے سلجھے ہوئے ہیں، بڑی اچھی وہ باتیں کرتے ہیں، لیکن میرے خیال میں یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ ایک ایسا شخص جس نے زندگی میں 1 روپیہ بھی خود نہ کمایا ہو، زندگی میں ایک دن اس نے کام نہ کیا، اس کی کیا کوالیفیکیشن ہے کہ ایک نوجوان جو ہے کہ وہ اس کو پاکستان کا اس کو لک اپ ٹو کرے، اس کو دیکھے کہ یہ میرے مسائل حل کرے گا۔ بلاول تو پانی بھی جو ہے وہ فرینچ منرل واٹر پیتے ہیں۔ میں نے ان کو دیکھا تھا ایک دن ہم بلاول ہاؤس گئے تو انہوں نے ہاتھ میں جو پانی کی بوتل اٹھائی ہوئی تھی، وہ ایک برانڈ ہے فرینچ منرل واٹر ہے، وہ انہوں نے اٹھایا ہوا تھا۔ یہ بلاول اور کچھ نہ کریں، یہ جس حلقے سے جیتتے ہیں نا اس حلقے میں جا کے ادھر نلکے سے پانی پی لیں تو میں ان کو لیڈر مان لوں گا۔ نہیں جی، اب تھوڑا ذرا ماضی کا سفر کرتے ہیں۔ بچپن کہاں گزرا، کیسا گزرا؟ جی بچپن بڑا اچھا گزرا، اور بچپن میرا بڑا سفر میں گزرا۔ والد صاحب میرے سرکاری جاب کرتے تھے، تو میں نے اپنی پہلی 10 کلاسیں 10 مختلف سکول سے کیں، مختلف شہروں سے، جس میں ٹرائبل ایریا میں بھی رہا، یوب سے میں نے میٹرک کیا، بہاولپور میں میں رہا، نوشہرہ میں میں رہا، کراچی میں میں رہا، اس کے علاوہ گجرانوالا رہا، مطلب آزاد کشمیر میں رہا، تو آل اوور۔ تو اس وجہ سے میں مختلف زبانیں میں بول بھی لیتا ہوں، سرائکی بڑی اچھی سمجھ لیتا ہوں، پنجابی میں لاہور والی بھی، ادھر پٹھوار والی بھی بول لیتا ہوں، پشتو میں سمجھ لیتا ہوں کہ کوئی پشتو، ایک زمانے میں اسکول میں تو ہم پشتو بولتے ہوتے تھے، چھوٹے ہوتے تھے جب، تو پشتو میں سمجھ لیتا ہوں اب۔ تو اس وجہ سے بچپن بڑا اچھا گزرا، اور جو ہے بڑا کوئی میں بریلینٹ اسٹوڈنٹ نہیں تھا، لیکن باتوں میں بہت تیز تھا۔ تعلیم کا سلسلہ کہاں تک جاری رہا؟ اچھا، تعلیم ایک ایسی چیز تھی جس سے میں بچپن سے بھاگتا تھا کہ میں نے پڑھنا نہیں ہے، باقی جو مرضی کرنا ہے۔ تو ایف اے کر کے اس محکمے میں چلا جاؤں گا یا اس محکمے میں چلا جاؤں گا، پڑھنا نہیں ہے زیادہ۔ تو ہوا یہ کہ بس پھر وہ اس کا اپوزٹ ہوا، پھر میں نے پاکستان سے گریجویشن کی، پھر برطانیہ چلا گیا، برطانیہ سے میں نے آنرز کیا، پھر اس کے بعد میں نے ماسٹرز کیا، اور ادھر جا کے پھر میری ہمیشہ فرسٹ ڈویژن آئی، اور میں بڑا اچھا اسٹوڈنٹ وہاں پہ بنا۔ پر اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ میں وہ پڑھ رہا تھا جو میں پڑھنا چاہتا تھا، اور یہ کریڈٹ میرے والد صاحب کو جاتا ہے۔ انہوں نے کبھی بھی ہم پہ پریشر نہیں ڈالا کہ آپ نے ڈاکٹر بننا ہے یا انجینئر بننا ہے۔ مجھے سوشل سائنسز پسند تھیں، مجھے دنیا کے معاملات پسند تھے، تو وہی میں نے پڑھا۔ گھر کا ماحول کیسا تھا؟ بڑا ڈسپلنڈ قسم کا تھا، سخت تھا، فرینڈلی تھا، کیسی ایٹماسفیئر تھی؟ نہیں، والد صاحب کا روب دبدبا تو تھا کہ جب وہ آنے والے ہوتے تھے 2 بجے کے قریب آفس سے، تو ہم ساری چیزوں کو سیدھا کر دیتے تھے، کھانا ان کے ساتھ دوپہر کا کھاتے تھے، تو تھوڑا بہت ڈسپلن تو تھا، لیکن وہ گھٹا ہوا ماحول نہیں تھا کہ جہاں پہ میں اپنی جو ہے وہ بندے کو بالکل سپریس کر دیا جاتا ہے، ویسا ماحول نہیں تھا۔ ڈسپلن تھا، چیزوں کو دیکھنا پڑتا تھا، لیکن اوور آل ماحول جو ہے نا بڑا اچھا تھا۔ اسٹوڈنٹ لائف کا کوئی دلچسپ اور یادگار واقعہ؟ بہت سارے ہیں جی اسٹوڈنٹ لائف میں۔ تو ہوا یہ کہ ایک دفعہ ہمارے کالج میں کوئی فنکشن ہو رہا تھا، اور وہ کالج بھی فیڈرل گورنمنٹ کے زیر انتظام تھا، اور ایک سرکاری محکمے کے افسر بھی وہاں پہ آئے ہوئے تھے، اور وہاں پہ کویسچنز کیے جا رہے تھے کہ وہ غالباً اقبال ڈے تھا، تو وہ ہال میں بھی کویسچن کیے جاتے تھے۔ تو وہ ایک کویسچن تھا، تو اس کا میں وہ جواب ابھی نہیں بتا سکتا، تو وہ میں نے بڑا عجیب سا اس کا جواب دے دیا، تو وہ پورے ہال میں کہہ کے لگ گئے۔ وہ جو صاحب آئے ہوئے تھے وہ بھی کھڑے ہو گئے، انہوں نے کہا جی اس کو بھی نکالیں، اس کو بھی سسپینڈ کریں ادھر سے۔ تو وہ جناب انہوں نے میرے والد صاحب کو فون کر دیا کہ اس کو آ کے لے جائیں۔ اب میں جب کالج جاتا تھا میں کبھی کاپی کتاب بھی نہیں لے کے گیا، تو اسی طرح چلا جاتا تھا۔ میرا یہ تھا کہ میں پورا سال نہیں پڑھتا تھا، اور آپ یقین کریں کہ میں آج آپ کو یہ پہلی دفعہ بتا رہا ہوں کہ میں نے بی اے پاس کیا ہے، اور میں نے بی اے کی انگلش بھی پاس کی ہے۔ میرے پاس بی اے انگلش کی کتاب بھی نہیں تھی۔ میں نے بی اے کی انگلش کی کتاب کے بغیر جو ہے وہ آخری دن جو ہے نا 2-3 چیزیں میں نے کوئی پڑھی جو چیزیں، اور وہ تھوڑا بہت دیکھا، وہ ٹیبل آف کانٹینٹس جو ہوتا ہے نا وہ دیکھ کے میں نے جو ہے بی اے وہ پاس کر لیا۔